हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। इस कार्यक्रम में हम खास तौर पर आज संडे में खास प्रोग्राम हम कुछ हफ्तों से दे रहे हैं। सीनियर जर्नलिस्ट सईद नकवी साहब के साथ हम बात कर रहे हैं इंटरनेशनल अफेयर्स पर, और आप लोग काफी पसंद कर रहे हैं। आज फिर सईद नकवी साहब से बात होगी, और इस वक्त जो आज बात होनी है वो बहुत ही अहम है। अमेरिका में कांग्रेस के सामने हियरिंग हुई, जिसमें वहां के डिफेंस मिनिस्टर लॉयड ऑस्टिन और जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल मार्क मिले, उन्होंने जो कुछ अफगानिस्तान के बारे में जो कुछ बताया है वो बहुत ही दिलचस्प है, आई ओपनिंग है। और ये भी कि वहां के सिस्टम में एक चीज है जहां लोग सच बोलते हैं, ये भी एक बहुत ही अहम बात है। सईद नकवी साहब, वेलकम है सर आपका। मीडिया स्टार वर्ल्ड को आपने वक्त दिया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप बताइए कि ये इतना बेहतरीन बेहतरीन मैं इसलिए कह रहा हूं कि बहुत कुछ गड़बड़ी घोटाले सब कुछ होते हैं, लेकिन ये कांग्रेस हियरिंग जिस तरह से हुई है और जो होती है वो क्या कुछ है, और क्या कुछ उसमें कहा गया है अफगानिस्तान के बारे में। काज़मी साहब, ये बात अच्छी आपने आपने इब्तिदा की है, क्योंकि उस वक्त जबकि हम तकरीबन भूल गए हैं कि पार्लियामेंट कैसे चलती है, हमारी डेमोक्रेसी कैसे चलती है, वहाँ एक इतना बड़ा वाक़या हुआ, अमेरिकन के साथ इतना बड़ा सानहा हो गया अफ़गानिस्तान में, और वहाँ के लोगों ने देखा। लेकिन फ़ौरन ये ज़रूरत महसूस की गई कि लोगों को बताएं, और जो सेनेटर्स, जो लोगों के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, सेनेटर्स, ये सेनेट डिफेंस सर्विसेज कमेटी की मीटिंग थी, उसमें पूछा जाए इनसे कि भाई क्या हुआ। और ये सब के सब तीन जो बड़े वहाँ के जो चला रहे थे, पूरी इम्प्लीमेंट कर रहे थे पॉलिसी को, उन सबको बुलाया गया। मोटी मोटी बात ये निकली कि जो माइली ने कहा कि भाई देखिए, हमने तो ये आपसे कह दिया था पहले ही। अब देखिए खुल के उसने कहा कि हमने आपसे कहा था कि आप 2500 सोल्जर्स रखिए, जमीन पे छोड़िए नहीं, वरना एक भगदड़ मच जाएगी। दूसरे ने भी कुछ इसी किस्म की बात की। लोगों ने सवाल किया कि आप बागराम छोड़ के आ गए, और बागराम के अंदर वो तमाम कैमरे वाले गए, उन्होंने देखा टॉर्चर चेम्बर्स और केजेस, ये सब। तो उन्होंने कहा कि साहब, अगर हम बागराम के लिए बागराम की देखभाल, बागडोर अपने हाथ में रखते, तो हमको 5000 सोल्जर्स की जरूरत होती, और जो कि एक्सपोज्ड होते एक बड़े खतरे से, लिहाजा वो भी हम छोड़ के आ गए। कहना, और दूसरे ये कि साहब, हमें ऑस्टिन ने बहुत ही मोहतात मोहतात होके ये कहा कि भाई हमको ये मानना चाहिए कि हम लोग बिल्कुल, हमें अंदाजा नहीं था कि करप्शन ऊपर के लेवल में काबुल की जो सरकार है उसमें इतना ज्यादा है, उसका उस भयानक लेवल का हमें अंदाजा नहीं था, जिसकी वजह से, और ये मुझे बताते हुए शर्म आती है कि कई जगह, बल्कि ज्यादातर जगह, वो फौज जो कि हमने तैयार की थी, उसने एक एक गोली भी नहीं चलाई, और गोया तकरीबन तालिबान को रेड कारपेट उनके लिए लगा दिया कि आ जाओ। ये सब देख के हमें अचंभा हुआ, और हमें अंदाजा नहीं था कि इस तरह से हो जाएगा। अब सवाल ये है कि देखिए, ये हियरिंग्स वगैरह, इनके अंदर दो पहलू हैं। एक तो ये कि ठीक है, जनता की डिमांड है, आपने उनके आगे सामने आके ये कह दिया, लेकिन आपने कहा भी, बताया भी, और छुपाया भी। ये तो आपने बताया, ये तो सब जानते थे कि भाई वहां के लोग करप्शन के बारे में तमाम बातें आ रही थी, कोई नई बात नहीं है। सवाल ये है कि अफगानिस्तान में जो हुआ वो क्यों हुआ, ये फौज क्यों आपको छोड़ के चली गई। फौज इसलिए छोड़ के चली गई कि भाई आप उसकी बात नहीं करना चाहते। मेरे ख्याल में बहुत बहुत ही बड़ी कुशादा दिली की बात होगी कि अगर एक दिन अमरीकी सिस्टम ये भी करे कि इन
پہلوؤں میں جا کے بھائی یہ ہم سے کیا غلطیاں ہوئی. آپ سے غلطی سب سے پہلی یہ ہوئی کہ آپ نے ایک دوسرے ملک کو انویٹ کیا. اچھا صاحب وہ کہتے ہیں نہیں وہاں سے ہمارے اوپر 9/11 کے کا جو اٹیک ہوا تھا, جو پلینز اس میں چلے گئے تھے ہمارے ٹوین ٹاورز میں, اس کا ہمیں بدلہ لینا تھا, ہمیں ان کو ایک لیسن سکھانا تھا, ورنہ وہ پھر کر سکتے تھے. وہاں گئے پینٹاگون میں اور ایک ہوائی جہاز گر گیا پینسلوینیا میں, تو ہمیں اس کا ارے بھائی وہ بدلا تو آپ کو, تو آپ 20 سال تک وہاں رہ گئے, اور وہ 20 سال کا کوئی ایکسپلینیشن نہیں ہے. اور بلکہ بائیڈن ایمانداری کی بات کر رہا ہے, وہ کہتا بھائی جب ہم نے اسامہ بن لادن کو مار لیا, وہ بھی 10 سال ہو گئے اسے, تو کام ختم ہو گیا تھا. اس کے بعد آپ کیا, اس کے پیچھے اب یہ بہت بڑی بات ہے کہ کیا پالیسیز کیا تھیں, لوگ کیا سوچ رہے تھے کہ اس کو ایک اسٹریٹجک جگہ ہے, اس کا کس کس طرح سے فائدہ اٹھایا جائے, وہ الگ بات. سوال یہ ہے کہ آپ ایک ملک میں گئے, اس ملک میں ہزاروں مکانوں میں, جس کو کہتے ہیں کہ کریش کر کے بوٹ سے آپ نے دروازے کریش کیے, وہ جگہ جہاں کے حجاب بہت بڑی چیز ہے, جہاں کے برقع پوش عورتیں ہوتی ہیں, وہاں آپ گھروں میں گھس گئے, آپ نے لوگوں کو پیٹا, انہی کے ان کے خواتین کے سامنے. اس سے بری بے عزتی پٹھان کی نہیں ہو سکتی کہ آپ نے اس کے سامنے ان کی پٹائی کی. ہزاروں واقعات ایسے ہیں. اچھا تو آپ چاہتے تھے کہ وہ پھر بھی آپ ہی کے ہوتے, آپ سے لائل ہوتے. اس کے بعد آپ نے وہ کیوں نہیں بتایا ہمیں کہ وہ جو گرین آن بلو اٹیکس تھے وہ کیا تھے؟ گرین اینڈ بلو اٹیکس یہ تھے کہ یہی لوگ بھائی جن کو آپ ستا رہے تھے, وہیں سے آپ ریکروٹ کر رہے تھے سولجرز کو بھی, یہ انہی گھروں کے بچے تھے, انہی گھروں کے لڑکے تھے جہاں کہ آپ کریش کر کے اندر چلے گئے تھے. آپ نے ان میں 3 لاکھ لوگوں کو تیار کیا. اس کے بعد گارڈین میں ایک تصویر میں نے دیکھی, دیکھے بڑی بڑی بےہودگیاں ہوئی ہیں بھائی. آپ کو ابو غریب یاد ہے؟ ابو غریب بغداد کے باہر ایک پریزن تھا جہاں پہ لیڈی انگلینڈ ایک صاحبہ تھیں, وہ سگریٹ پی پی کے ایک ہیپ تھی ننگے عراقیوں کی, ان کے اوپر وہ سگریٹ جلا کے وہاں پہ سٹب کرتی تھیں, اور ان کے وہ اسمائل کر کے تصویر لے رہی تھیں. بہت مشہور تصویر ہے وہ جی ابو بالکل. غریب کی. تو ابو غریب ان کے انویژن کے 1 سال کے اندر ہو گیا تھا. 20 سال میں نہ جانے کتنے ابو غریب یہاں ہوں گے. بتا دیتے آپ کہ بھائی یہ غلطیاں ہوئی ہیں. اگر نہیں ہوا تو باگرام میں یہ کیجز کیا تھے, ٹارچر کیجز کس لیے رکھے ہوئے تھے؟ تو آپ نے یہ بھی کیا. آپ نے, میں نے آپ کو بتایا کہ وہ گارڈین میں نے خبر دیکھی کہ صاحب وہ مردہ لاشیں ہیں افغان کی, ان کے اوپر مریض پیشاب کر رہے ہیں. اب یہ تو, اور یہ خبریں ان تک پہنچی, انہوں نے برداشت کیا. ایک طرف پیسہ بھی آپ دے رہے تھے, کچھ لوگوں کو آپ نے اپنی طرف موہ لیا پیسے سے. پیسہ چل جاتا ہے کبھی کبھی, لیکن اتنی گہرائی تک اترتا نہیں ہے. مرسنری فوج اپنی جان آپ کے لیے نہیں دے گی, اس کو پیسہ چاہیے, وہ آپ سے پیسہ لے لے گی. جہاں اس کو موقع ملے گا وہ پلٹ کے آپ کو مارے گی. گرین آن بلو یہی تھا, آپ ہی کے افسروں کو لوگ پلٹ کے جان لے لیتے تھے, مار دیتے تھے. آپ نے کیا کیا؟ آپ نے بجائے اس کے, اخباروں میں خبریں آتی تھیں, ٹیلی ویژن پہ, آپ نے ٹیلی ویژن کا بند کر دیا. یعنی یہ خبریں بند کر دی تو گویا خبریں ختم ہو گئی. یہ جو ایک طریقہ کار ہے ان لوگوں کا کہ میڈیا از دا میسج, میڈیا کے بغیر کچھ نہیں ہے, تو میڈیا کو بند کر دو, دنیا کو نہ معلوم ہوتا رہے. تو لیکن اب آخر میں جب اتنی 3 لاکھ کی فوج آپ نے تیار کی, آپ کو کیسے یہ مغالطہ ہو گیا کہ یہ آپ کی ہے, یہ آپ کے وفادار لوگ ہیں, یہ کیوں ہوا؟ یہ جو ایک یہ بات سمجھ میں نہیں آتی, اس کا ایکسپلینیشن ضروری ہے. بہت اچھی بات کہی تھی اپنے اسپیچ میں بائیڈن نے کہ بھائی امریکیوں کو نہیں معلوم ہے کہ اسی ملک میں اندر, امریکہ کے اندر
18 वेटरन्स रोज सुसाइड करते, क्योंकि ये जो भयानक इन्वॉल्वमेंट्स उनके रहे हैं वो उनको प्लेग करते हैं, वो सो नहीं पाते, वो रातों को जागते हैं, टहलते हैं। तो इस किस्म की, इसमें से आपने इसको नजरअंदाज कर दिया, इसके बारे में कोई बात नहीं की। आपने सिर्फ ये बता दिया कि भाई हाँ ये था कि हमें नहीं अंदाजा था कि, वो एक सरसरी सी बात। यानी शेख भी खुश रहे, शैतान भी नाराज ना हो। यानी ये कि किसी हद तक हमने बात कर दी, अमरीकी जनता ये समझे, अवाम ये समझे कि देखिए हमने आपके सामने ला के रख दिया, लेकिन मामला ये है कि आपने बहुत थोड़ा सा रखा। ये है। अच्छा अच्छा अच्छा, इसमें एक खास बात ये है कि बहरहाल जितना भी रखा, हमारे एशियन मुल्कों में कहीं कोई चीज ऐसी नजर नहीं आती, जिसमें भारत भी शामिल है, कि इतना खुल करके बताएं कि हमने कहाँ क्या किया। क्योंकि अक्सर इंग्लैंड वगैरह में भी जाएं, यूरोप में जाएं, आमतौर पर वो किसी की भी बात को सच समझ करके ही आगे बढ़ते हैं। तकरीबन उसी तरह से अमेरिका से जो ये बातें आ रही हैं, मुझे याद है जब हिलरी क्लिंटन ने भी इसी तरह से कांग्रेस हियरिंग में तालिबान के बारे में बताया था कि जिनको हमने ही परवान चढ़ाया है, हम उन्हीं से हम अब लड़ रहे हैं। तो ये बहरहाल एक रियलाइजेशन, पार्टली ही सही, ये कुछ आप अगर आप कंपेयर करें, चूंकि आपने दुनिया देखी है, एशियन मुल्कों में कहीं कुछ नजर नहीं आता है। नहीं, ये देखिए ये तो सही है, हम वहीं से सीखे। डेमोक्रेसी का कल्चर जो है, हमें तो बरतानिया दे के गया। यानी जो 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था, तकरीबन वही हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है। तो हमने तो बिल्कुल टोटली वहां से बरतानिया से लिया। ये इसी वजह से बहुत से लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन पे दस्तखत नहीं किए। उनमें से मौलाना हसरत वहानी भी थे कि भाई ये यहाँ के लोगों को बनाना चाहिए था कॉन्स्टिट्यूशन, न ये कि एक बना बनाया कॉन्स्टिट्यूशन उसमें आपने कुछ लिपा पोती करके इधर उधर कर दिया। ये आप सही कह रहे हैं कि एक डेमोक्रेटिक कल्चर जो होता है वो अभी इतना गहरा यहाँ शायद नहीं है। लेकिन अब देखिए, जरा सी बात से अफसाना बदलने लगता है। चीफ जस्टिस जो नए आए हैं सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने कितने इक़दाम उठाए हैं जिनसे कि हमारा एक डेमोक्रेटिक हौसला हमारा बढ़ा है। उन्होंने जिस तरह से इंटरवीन किया है ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ, पुलिस के खिलाफ, एक्सेसेस के खिलाफ, ऐसा लग रहा है कि कम से कम एक वो विंग सरकार का जो कि बिल्कुल ढह गया था, वो अभी मुस्तहकम अपनी जगह है, उसका सेंट्रल नर्वस सिस्टम अभी बाकी है। और ये इससे बड़ा बड़ा एक इत्मीनान सा पैदा होता है। तो अभी हमारी डेमोक्रेसी डामाडोल है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन जरा जरा से हमको तिनकों का सहारा लेना पड़ता है। और उनमें से ये जो नए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, उनके ऊपर उनको तो एक गोया एक सलाम करना चाहिए कि जो हम लोग परेशान हो गए थे पिछले पिछले 2-3 जो आए हैं चीफ जस्टिस, उनके बाद इनका आना एक बहुत ही बड़ा एक करीमाना गोया बात हुई है, इसमें कोई शक नहीं। तो नहीं, इस किस्म इस तरह से डेमोक्रेसी को आगे, लेकिन देखिए डेमोक्रेसी के ये जो दो पहलू हैं, यानी हाँ आपने इतना बता दिया कि अगले को ये लगा कि सब उसने बता दिया, लेकिन बताया आपने सिर्फ इतना। मीडिया एक चीज है। अब मीडिया साहब हमारा बड़ा इंडिपेंडेंट है, आपका मीडिया इंडिपेंडेंट बिल्कुल नहीं है। जब आप जंगें करते हैं तो आपका मीडिया अगुवाई करता है, आप जब इन्वेजन करते हैं तो आपका मीडिया आगे आगे होता है, वो चीयर लीडर, वो जंग का हिस्सा बन जाता है। हाँ, बड़े मजे की बात यह है कि जब आप कहीं, अब आपकी फौजें जब कहीं उतरती हैं, तब वुल्फ ब्लिट्जर और क्रिस्टियान अमानपुर और जनाब यहाँ बीबीसी की लिज डुसेट, ये सब वहाँ होते हैं जबकि फौजें उतर रही हैं और जंग होने वाली है। और लेकिन अब जब जिस तरह से भागे हैं अमरीकी,
وہاں پہ تو ہمیں کوئی ستارہ ان کے میڈیا کا نہیں دکھائی دیا. اب اس کے کیا معنی ہے؟ تو یعنی ہر چیز ہے لیکن ایک کنٹرول بھی ہے. یہ میڈیا جو ہے یہ پروپیگنڈے کا بھی ذریعہ ہے. یعنی ان کے اب مثلا اس وقت آپ کوئی کہانی کہیں اٹھا لیں جہاں چین کا نہ ہو, ایک نہ ایک کوئی گاڑی پڑ رہی ہوگی. ارے بھائی چین نے کچھ تو صحیح کیا ہوگا. میں آپ کو ایک اپنا پرسنل واقعہ بتاتا ہوں. جی جی جی. میں بہت پہلے بوسٹن گلوب بڑا اخبار ہے بوسٹن میں, وہاں مجھ کو ایک زمانے میں ایک نوکری مل گئی ہے فورن ایڈیٹر. وہاں پہ باب رائن ان کے بہت پرانے فورن ایڈیٹر تھے, وہ ریٹائر ہو رہے تھے, ان کی جگہ مجھ کو رکھ لیا گیا. یہاں میرے اعزاء اور میرے دوست بہت متاثر, ارے بوسٹن گلوب میں فورن ایڈیٹر. لیکن اس کا مطلب کیا ہوتا تھا؟ بوسٹن گلوب کے پاس ایک بھی فورن کورسپونڈنٹ نہیں تھا. وہ صرف کام یہ تھا کہ آپ ڈیسک پہ بیٹھیے اور یو پی آئی اور اے پی کی کاپی مانیٹر کیجئے, اور اس میں سے جو آپ طے کر لیجئے کہ یہ اچھی ہے, یہ آپ نے ایڈٹ کر کے ہیڈنگ دے کے چیف سب ایڈیٹر کو دے دی. ایک دفعہ صاحب یہ کولڈ وار بڑے زوروں پہ تھی, بڑا فری ملک ہے صاحب, بڑا. اس میں نے کہا کہ کچھ اس قسم کی بات میں نے کہہ دی کہ یہ بریزنیو جو ہے, جو ان دونوں میں سیکرٹری جنرل تھے, اس نے کوئی ایک ریزنیبل موو دکھائی دیتا ہے. لفظ ریزنیبل میں نے لگا دیا. اب دوسرے دن میں اٹھا, کہانی غائب. میں سویرے مجھے ایک صاحب تھے, وہ بالکل ڈارک سے ایڈیٹر کے بغل کے کمرے میں, وہ سب اسی قسم کے گویا خفیہ کام دیکھا کرتے تھے. نام میں بھول رہا ہوں ان کا, ونزلپ تھے ایڈیٹر, لیکن ان کے بغل میں انہوں نے بلایا مجھے. میں نے کہا اب آگا پیچھا میرا, میں نے کہا بھائی میں تو یہاں اتنے دنوں سے کام کر رہا ہوں, بہت دنوں سے نہیں, کچھ ہی مہینے ہوئے تھے. لیکن کیا معلوم ہوا کہ صاحب سوویتس کوئی اچھا موو کر ہی نہیں سکتے. یہ بالکل جاہل العلوم ہے جس نے یہ لکھ دیا کہ ریزنیبل, وہ ریزنیبل نہیں ہوتے. تو یعنی مجھے خود پرسنلی میں اور میری وہاں چھٹی ہو گئی, یعنی کھیل ختم, پیسہ ہضم. تو یہ ہے فریڈم آف دا پریس. یاد رکھیے, میں آپ کو یہ افسانات سنا رہا ہوں. تو اس کے بعد میں اور دوسری جگہ جا کے میں نے کام کیا اور اچھی جگہ مل گئی. لیکن یہ ہے, تو میڈیم جو ہے پریس, اس کی فریڈم بس اتنی ہی ہے, وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے, اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہے. کبھی کبھی ایک آدھ کہانی ایسی ہو جائے جو کہ اسٹیبلشمنٹ کی کسی غلطی کو وہ ایکسپوز کر دے, بہت کم, شاذ و نادر. لیکن یہ ہے کہ صاحب فری پریس ہے, اور یہ ایک بہت بڑا ڈھکوسلا ہے. یہ فری پریس بھی ہے اور پروپیگنڈا بھی ہے. ویسے ہی یہ ہیئرنگ بھی ہے, اور اس میں وہ کچھ بتایا بھی گیا ہے اور بہت زیادہ چھپایا بھی گیا ہے. جی نقوی صاحب, ایک آخری سوال بہت مختصر سا, اور ایک جنرل ہے, وہ ہیئرنگ کے بارے میں ہماری آپ کی بات ہو گئی, لیکن یہ جس طرح سے آپ نے بتایا کہ میڈیا اتنا فری ہے اور اتنا نہیں ہے, اور اسی طرح سے آپ نے پارلیمنٹ کا بھی بتایا, تو یہ ڈیموکریسیز مختلف ملکوں میں, ہم صرف بھارت کی بات نہیں کر رہے, صرف امریکہ کی بات نہیں کر رہے, یہ جو ایک موڑ لیتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, جس میں کہیں نہ کہیں دوسرا جو ایک طاقت کا استعمال وہ نظر آ رہا ہے, یہ اس بدلتے ہوئے حالت کو مختلف ملکوں میں مختلف طریقوں سے نظر آ رہا ہے. اسے آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ یہ کوئی ٹرانزیشنل پیریڈ ہے یا کچھ کیا ہوگا؟ دیکھیے, ایک چیز ہوا کرتی تھی لبرل ڈیموکریسی. لبرل ڈیموکریسی ہم جو سمجھتے تھے, لبرلزم کا مطلب یہ ہے کہ ڈیموکریٹک ہو, ہیومن رائٹس ہوں, لوگوں کی فریڈم آف اسپیچ ہو, فریڈم آف ریلیجن ہو, رائٹ ٹو لائف ہو, یہ ہم سمجھتے تھے. لیکن امریکن کیپٹلزم نے اور ویسٹرن کیپٹلزم نے اس کو ڈسٹارٹ کر دیا. انہوں نے جو
डेमोक्रेसी की कामयाबी, गोया सोवियत यूनियन जब गिर गया और वेस्टर्न पावर समझे कि वो जीत गए, एक आइडियोलॉजी जीत गई, तो जो जीती हुई आइडियोलॉजी थी वो डेमोक्रेसी, ह्यूमन राइट्स, राइट टू स्पीच, राइट टू रिलीजन, ये असेंबली, ये सब नहीं था। मार्केट हैड वन, यानी डेमोक्रेसी को महज मार्केट और मंडी से मिला दिया गया, यानी कैपिटलिज्म इस हद तक मुखिल हो गई डेमोक्रेटिक प्रोसेस में कि उसने डिस्टॉर्ट कर दिया। फिर क्या होने लगा? फिर वही कंट्रोल करने लगी व्हाइट हाउस को भी, वही कंट्रोल करने लगी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को भी, यानी वही बड़े बड़े। तो जनता का काम ये कि वोट दे दे, और वोट दे के वो हट जाए, और उसके वोट को मोबिलाइज करने के लिए मीडिया का इस्तेमाल हो, वो भी वही बिजनेस वाले। तो आपका दिमाग जो है वो भी तैयार किया बिजनेस ने, और बिजनेस पे आखिर में इनको जिता दिया। जिनको जिता दिया फिर उनसे वो मिल गए कि भाई हमारा काम करो। तो नतीजा है कि आप चाहे जितने एयरपोर्ट्स आप ले लीजिए, जितने आप रेलवे स्टेशन ले लीजिए, आपको क्या चाहिए? क्योंकि आपने तो हमको जितवाया। ये तो यहाँ वहां भी यही है। तो एक डेमोक्रेसी में जो कैपिटलिज्म का मुखिल हो जाना, कैपिटलिज्म बजाते खुद, मैं नहीं कह रहा हूं कि उसको खत्म हो जाना चाहिए, लेकिन वो कंट्रोल करने लगे डेमोक्रेटिक प्रोसेस को, ये मुज़िर है। और उससे ये तमाम जो आप बयान कर रहे हैं, तमाम बीमारियां पैदा होती हैं जो कि अनडेमोक्रेटिक है। बहुत बहुत शुक्रिया सईद नकवी साहब। ये जो आपने आखिर में कैपिटलिज्म का असर डेमोक्रेसी पर नजर आ रहा है, जो प्रोसेस बताया, ये मैं समझता हूँ आज का सबसे बड़ा एक तरह के सबक है हम लोगों के लिए, सीखने के लिए। और दुनिया इसी में कंफ्यूज हो रही है कि आखिर हमने सरकार को वोट दिया था, आखिर हमारी जेब क्यों कट रही है, हम बेरोजगार क्यों हो रहे हैं, वगैरह वगैरह। ये परेशानियां किस वजह से हैं वो आपने बहुत अच्छे अंदाज में बताई, और वो बहुत ही हकीकत है, ऐसी हकीकत है कि जिसको लोग जल्दी से समझ नहीं पा रहे। इसके अलावा जो कुछ आपने अमेरिका की और यहाँ की डेमोक्रेसी में कुछ फर्क और कुछ चीजें बताई, और वो भी पार्टली सच, सच आधा झूठ, ये सब करके वो बताया जा रहा है। वहां भी वो कैपिटलिज्म का ही खेल है, वो समझ में आता है। बहुत बहुत शुक्रिया सईद नकवी साहब, आपने हमें वक्त दिया, और ये बहुत ही अहम बात जो आपने आखिर में कंक्लूड की है, मैं समझता हूँ हमारे लिए, सभी के लिए इसमें बहुत कुछ सीखने को है। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय हिंद। मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर जरूर शेयर करें।